है दुनिया के पैदा होने से पहले से जानता है कि मेरे बंदे कोई हाजत पे, वहां किसी ने कोई नई बात उसको बतानी, कोई नबी और वली इसके लिए नहीं है कि वो सेक्रेटरीट है इसके से होकर दरखास्त से आगे जाए। ये बिल्कुल गलत बात ज़हन से निकालनी चाहिए। सर वो कहते हैं कि सुने बेटा, ऐसा ना किया दरमियान में ना टोके, सारी बात करूंगा फिर हर शय हल हो जाए। एक वसीला है जिसके लिए हम भैया औलिया और नेक लोगों के बिल्कुल मोहताज है कि दीन हमें अल्लाह की तरफ से बराह रास्त नहीं मिलता, वो अल्लाह के रसूल पर नाज़िल होता है। हम रसूल को ना माने और अल्लाह ताला से मुलाकात करके पूछें कि क्या हलाल हराम, बिल्कुल कुफर है। अल्लाह ने इंतजाम कर दिया, नबी भेज दिया, उसने दीन बताया, उसके बाद सहाबा हैं, उलमा हैं। दीन हासिल करने के लिए अल्लाह के रसूल का वसीला ऐन ईमान है, दीन की जड़ है। रसूल को ना माने दीन मिल ही नहीं सकता। ये वसीला और है, दुआओं के लिए किसी वसीला की जरूरत नहीं कि हम इसको सुनाएं और ये अल्लाह को सुनाए। नाउज़ु बिल्लाह, अल्लाह को बेखबर है, वो इनसे पहले जानता। इनको तो बताएंगे तो पता चलेगा अल्लाह इनसे पहले सब कुछ जानता कि मेरे बंदे को यह हाल पेश आए। यहाँ ना कोई वसीला वसाला बयान करे, बिल्कुल गलत। तो सर मैंने आपसे पूछना था, जो अहले सुन्नत के कारी कुरान है, तो क्या वो ये चीज समझते नहीं है कि क्या हमारे लिए सही है क्या गलत है? वो कुरान पढ़ते नहीं है, वो जितने उनके उलमा हैं, जो जितने उनके वो खुतबा देते हैं, तो क्या उन्हें ये पता नहीं चलती चीज की क्या हमारे लिए नहीं बेटा, आप जब सवाल करें ना हमसे तो ऐसी टर्म में ना इस्तेमाल करें, कह रहे सुन्नत के उलमा ये कहते हैं दूसरे, वो सारे हमारे भाई हैं। बात आम ही पूछनी चाहिए कि ये जो कहते हैं लोग ये कैसी है, वरना फिर वो झगड़े की बात हो जाती है। समझते क्यों नहीं? समझने के लिए जरूरी है कि पहले ज़हन को खाली किया जाए फिर कुरान पढ़ा जाए। और अगर पहले से एक बात तय कर ली जाए, सुनी सुनाई कि हमने इस पर रहना है, और फिर कुरान को खींच कर उसके पीछे चलाया जाए, यही तफसीर बिलहवा, अपनी मर्जी की तफसीर करना, ऐसे लोग कभी हिदायत नहीं पा सकते। किसी ग्रोह में भी होंगे, वो तो उनकी अपनी है ना कि वही रंग उन्हें नजर आएगा। पहले ज़हन खाली करो, सारे मसाइल बाप दादे कर उलमा के पीछे फेंको, फिर कुरान खोल लो। किसी का तर्जमा भी आप देखेंगे, हाशिए वगैरह नहीं देखने, आप देखेंगे कुरान में कहीं भी नहीं ये बात आती कि किसी से जाकर कहो और अल्लाह से कहेगा, गलत बात है। या एक बात की वजाहत कर, अब भी किसी ने मुझसे कहा था, एक आदमी दीन ही कह रहा था कि एक दोस्त कह रहे थे सूरह निसा में आता है कि जब लोगों से गुनाह हुआ था तो क्यों नहीं ये रसूलुल्लाह के पास आए, अल्लाह का रसूल भी इनके लिए बख्शिश मांगता, ये भी बख्शिश अल्लाह से मांगते तो अल्लाह को ये तौबा कबूल करने वाला पाते। बिल्कुल ऐसा ही है कुरान मजीद, वलाउन्ना में ज़लमू अनफुसहुम, जब अपना बेड़ा गर्क करते बैठे थे तो तेरे पास आते, आप इनके लिए बख्शिश मांगते। ये कहते कि हुजूर अलैहि सलाम की सिर्फ जिंदगी के लिए हम नहीं मानते, ये क़यामत तक के लिए, क़यामत तक ऐसी तशरीह कर। तो ये सब लोगों को समझ लेना चाहिए। इसमें देवबंदी हजरात नहीं फंसे हुए हैं, बरेलवी हजरात भी फंसे, यही कहते हैं कि कुरान कहता तेरे पास आते, वो कहते हैं उस वक्त भी आते जब कब्र शरीफ पर जा सकते। नहीं, ये बात नहीं, किसी को हुजूर के पास जाने की उस वक्त भी जरूरत नहीं थी तौबा कराने के लिए। ये तो अल्लाह की सत्तारी के खिलाफ है। वो पर्दा रखना चाहता है बंदों का, हुजूर को जाकर बदनाम होते थे। खुद नबी अलैहि सलाम के पास जिन्होंने आके इकरार किया कि हमसे ज़िना हो गया, आपने मुंह फेर लिया, जाओ जाओ माफियां मांगो, वो नहीं बाज आए तो उनको सजा दी। ये कुछ तरीका के पैगम्बर खुदा को गवाह बनाता फिर, वो बात ही अलग थी। उसको इन्होंने बिल्कुल सियाक व सबाक से अलग कर दिया कि मैं यहाँ फतवा दे रहा हूँ, अब मेरे इल्म की तौहीन करे, कभी मेरी बजाय यहाँ एक अनपढ़ बैठा उससे पूछे, मेरी बड़ी बेइज्जती है, मेरे साथ सुने ज्यादती थी। अब अगर वो माफी चाहता तो मुझे भी राजी करना पड़ेगा। रसूलुल्लाह की अदालत मौजूद थी, कई मुनाफिक किस्म के लोग हुजूर से फैसला लेने की बजाय काब बिन अशरफ यहूदी की अदालत भी उस वक्त चल रही थी, वहां चले जाते थे कि रिश्वत से काम चलता था। ये 2-3 रुकू है, सारा पढ़ो, वहां हुजूर की बेइज्जती होती थी। कलमा पढ़ने के बाद नबी को छोड़ दिया, वहां कहा कि जब पकड़े जाते हैं कहते नहीं हम तो चाहते हैं कि सारे लड़ कर रहे हैं, उनसे भी ताल्लुकात रखें। फिर मैं इसकी बजाय अगर ये बदमाशी कर बैठे थे कि रसूल को छोड़कर वहां गए, तेरे पास सीधी जरा आते, माफी मांगते, आप भी माफी की दरखास्त अल्लाह से करें। माफी का माना यहाँ एक्सक्यूज है। हाँ, एक्सक्यूज है। साथ ये कि हक़ुल्लाह के साथ हक़ अबद भी था ना कि रसूलुल्लाह का उन्होंने इस्तिक़रार किया, आपकी बेइज्जती की। बात समझनी चाहिए। आप सूरत निकाल कर सारी पढ़ लें, वह कोई नहीं कि जब भी गुनाह हो जाए तो आपके पास जाते फिरे, कोई कभी ऐसा हुआ ही। वो मामला खास है कि आपकी अदालत छोड़कर फैसलों के लिए वहां चले। चलिए, बहुत शुक्रिया बहन आपके कॉल करने। तो अगर बंदे का भी हक मारा गया तो फिर तो जरूर मुझसे भी माफी लेनी पड़ेगी, आम आदमी से भी लेनी पड़ेगी, वो मसला है। और
السلام علیکم نکال کر وہاں سارا پڑھیں آپ سے بھی پتہ چلے کہ وہ معاملہ کیا. جی محمد امین شاد صاحب. ہاں جی جی میں ایک پوچھنا چاہتا ہوں. ایک مضمون پڑھا اخبار میں حافظ آصف سعید صاحب کا پچھلے دنوں ایک دینی صفحے پہ, تو وہ انہوں نے دجال کے فتنے کے بارے میں بہت ہی میرے فہم کے مطابق تو غلط باتیں کی ہوئی ہیں, لیکن ہم مولانا صاحب سے پوچھتے ہیں ان کے بارے میں کیا ہے کہ یہ تھوڑا ہوتا ہے نا. جی فرمائیں کون سے اشکال ہیں آپ کو ان کی تحریر کے حوالے سے؟ میں وہ پڑھ رہا ہوں. ہیلو, وہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے لکھا ہے کہ پورا عرض پہ 40 دن میں ایک چکر پورا کرے گا. قدم اتنا بڑا ہوا ہے کہ مدینہ اور جتنا فاصلہ مدینہ اور شام کا ہے. مظاہر قدرت فطرت پر زبردست قدرت حاصل ہوگی اور دجال کی پشانی پر کفر لکھا ہوگا. دجال جب نکلے گا اس کا ٹھنڈا پانی بھی ساتھ ہوگا اور آگ بھی. جس چیز کو لوگ آگ سمجھیں گے تو وہ ٹھنڈا پانی ہوگا, اور جس چیز کو لوگ نگاہوں سے دیکھ کر سمجھیں گے کہ ٹھنڈا پانی وہ دار حقیقت آگ ہوگی. آگے وہ ہے کہ موجودہ زمانے کے تہذیب کے حساب سے یہ دجالی فتنہ آج کل ہے, تو جو چیز احمد نظر آئے گی وہ دجالی فتنے کے جو بھی خط و خال ہے وہ موجودہ زمانے کی شعبہ بازیوں میں صاف دیکھے جاتا تھا. ان کا امین صاحب اگلی بات تو جو ہے نا الگ ہے. یہ نشان جو بیان کیے نا دجال کے, یہ انہوں نے غلط نہیں بیان کیا. یہ صحیح ہے, یہ صحیح, بالکل صحیح. حدیث میں یہ کہ اس کے ماتھے پر کافر بھی لکھا ہوگا کافر, اور یہ بھی صحیح ہے کہ وہ یہ قدم لکھا, قدم نہیں, قدم کی بات غلط. اتنا لمبا قدم نہیں ہوگا, وہ انسان ہی عام انسانوں جیسا. باقی تیز رفتاری جو ہے نا کہ اس زمانے میں سواریاں ایسی نکلائیں گی کہ وہ 40 دن میں زمین کی ہر بستی شہر اور گاؤں جو ہے اس کا دورہ کر جائے. اور اب تو یہ بالکل کوئی محال بات رہی نہیں. یہ صحیح ہے, قدم کی بات نہیں. قدم غلط کہتے ہیں نہ, جو گدھے کی کہتے ہیں کہ اس کا گلا ہوگا اتنا 70 ہاتھ لمبا وغیرہ اس کے کان, یہ بھی جھوٹی بات ہے. سواری جو ہے نا ایسی ہوگی اس کے پاس ضرور, یہ باتیں ٹھیک. اور یہ بھی جو ہے نا کہ ہو گیا اس کے پاس جنت بھی ہوگی دوزخ بھی ہوگی, تو جو نہیں مانیں گے اس کو آگ میں پھینک دے گا تو حضور نے فرمایا گھبرانا نہ, آگ کوئی نہیں ہوگی. جو چلے جائیں گے وہ بالکل جنت ہی ہے, جو شوبدہ ہی ہوگا. مگر امتحان بڑا سخت ہوگا نا, کیونکہ جب سے زمین بنی ہے قیامت تک ایسی آزمائش انسانوں کی نہیں ہوئی. پھسل جائیں گے لوگ, دولت بہت ہوگی اس کے پاس, اور ایسے اسباب ہوں گے کہ ایک علاقے میں گیا, وہاں کھیتیاں ہو رہی ہیں, شاداب زمینیں ہیں, وہ لوگ اس کی بات نہیں مانے, بنجر ہو جائیں گے. کچھ نہیں, اب سپرے ہی ایسی کر دیتے ہیں سائنسدان, شور زمین, اور کوئی شور زمینیں آباد ہو جائیں گی, رونق ہو جائے گی. تو یہ تو موجودہ ترقی ادھر کی طرف جا رہی ہے, اس وقت تو بہت انتہا کو پہنچ جائے گی. تو باتیں جو ہے نا ٹھیک ہے, قتل کر کے زندہ بھی کر دے گا, بالکل آدمی کو قتل کر کے ٹکڑے کر کے زندہ کر دے گا. بہت ایجاد جو ہے نا آگے بڑھ جائے گی. جو باتیں صحیح ہے نا ان کو ہم نے رد نہیں کرنا. یہ تو صحیح بخاری صحیح مسلم کی روایت ہے نا. ویسے آپ نا جلدی کیا کریں کہ انہوں نے غلط لکھ لیا, پوچھ لیا کریں. اس طرح جلد بازی میں صحیح روایتوں کا ارادہ ہو جاتا, نہیں ہونا چاہیے. اچھا, انہوں نے کل موصوف حافظ صاحب نے کہا ہے کہ یہ موجودہ تہذیب جو ہے نا دجالی تہذیب کی مانند ہے. بس اس کی سمجھو یہ تمہید ہے, آغاز اور شروع ہے, جہاں ادھر کوئی رہنا. انعام یہی ہوگا اللہ صاحب اس وقت سے بچائے. سنا کریں نا, آپ بولا نہ کریں, بات سب لوگ شروع کرتے ہیں پھر بولتے رہتے ہیں, مجھے بولنے دیا کریں نا, فائدہ ہوگا لوگوں کو. تو بالکل یہی بات ہے کہ آپ نے فرمایا اس وقت تو یہ ہوگا کہ آدمی صبح کو مومن ہوگا, شام کو کافر ہو جائے گا, شام کو مومن ہوگا, صبح کافر ہوگا. ایمان تو اٹھتا جائے گا, دنیا گمراہ ہوتی ہے. اب یہ جتنے ذرائع اور وسائل ہیں, ایرانیاں دہریت کی تبلیغ کر رہے ہیں کہ کوئی خدا نہیں, کوئی نبی نہیں آیا, کوئی قیامت نہیں. آدم علیہ السلام سے لے کر اس وقت تک ایسا خطرناک زمانہ انسانوں پر کبھی نہیں آیا. لوگ گناہ گار تھے, بدمعاش تھے, مگر اللہ کو مانتے تھے, نبیوں کو مانتے تھے. یہ تو دور ہی ایسا کہتے ہیں بالکل کوئی چیز نہیں, سب غلط ہے. جو آنکھوں سے ماورا نظر نہیں آتا وہ کچھ نہ خدا ہے, نہ کوئی ہے, نہ جنت ہے, نہ دوزخ, بالکل